अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स। आज मैं आपके साथ स्टोरी किस्मत का लिखा का सेकंड पार्ट शेयर करने जा रही हूँ। उम्मीद करती हूँ ये आपको पसंद आएगा। आपसे रिक्वेस्ट है इस चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करें। तो शुरू करते हैं अपनी स्टोरी। ये सुनकर ईमान के चेहरे पर मुस्कुराहट आ गई। इसका मतलब तुम उसे पसंद करने लगी हो, कोमल ने कहा। बस यही समझ लो, लेकिन ये बात कभी मैं अपनी ज़ुबान पर ना लाऊंगी। अदील भाई के दोस्त हैं वो, और मैं अदील भाई को रुस्वा या शर्मिंदा होते नहीं देख सकती। बहरहाल ये बात जहाँ थी वहीं एक दूसरे के दिल में दब गई। एक माह बाद खाला ने ईमान की शादी की खुशखबरी सुना दी। कोमल तो खुशी से पागल होती जा रही थी। ख़ानदान की पहली शादी थी, और वो भी उसकी खालाजाद बहन की, जो उसकी बहुत अच्छी सहेली भी थी। साथ ही साथ वो इस बात से भी खुश थी कि छुट्टियां हैं तो खूब अच्छी तरह से एंजॉय कर लूँगी। रोज़ बाज़ार के चक्कर लगने लगे, कभी अम्मी के साथ तो कभी खाला और ईमान के साथ। आज शाम भी थकी हारी बाज़ार से वापस आई। इतने में अदील भैया भी ऑफिस से आ गए। आध घंटा आराम किया, फिर अम्मी से कहने लगे, अम्मी अली का फ़ोन था, वो आ रहा है, आप चाय बना दें। अम्मी भी कहने लगी, बेटा अली इस पर काफ़ी दिन के बाद आ रहा है, खैरियत तो है, कहाँ गायब था वो? अदील भैया ने जवाब दिया, जी अम्मी बस शायद कोई घरेलू मसरूफियत हो, फ़ोन पर तो बात होती रही, लेकिन इस बार तो तकरीबन 1 माह हो गया वो घर नहीं आया। करीब बैठी कोमल जी सब बातें सुन रही थी, साथ ही साथ दिल ही दिल में बेचैन भी हो रही थी। लेकिन वो खुद से ये झूठ रोज़ ही बोल रही थी कि ऐसा कुछ नहीं है जो मैं महसूस कर रही हूँ। फिर अदील ने कहा, अम्मी कल ज़ुहेब आएगा। ज़ुहेब नाहिद खाला का बेटा था। वो 2-3 बार खाला के घर पर ही अली से मिला, और अदील के साथ साथ ज़ुहेब की भी अली से दोस्ती हो गई। अच्छा खैरियत? अम्मी ने पूछा। अम्मी वो कह रहा था अली के घर चलेंगे और उसे शादी का कार्ड देकर आएंगे। वो उसे और उसकी फैमिली को अपने घर बहन की शादी पर मदऊ करना चाहता था। अम्मी मुस्कुरा दी। अच्छा अच्छा, चलो अच्छी बात है। आखिर ईमान की माइयों का दिन आ गया। घर में चहल पहल थी। पैरेट ग्रीन कलर के सूट में कोमल गजब ढा रही थी। चेहरे पर बड़ी बड़ी आँखों के गिर्द आई हुई लटों ने उसे बहुत दिलकश बना रखा था। अली, शहरोज़, ज़ुहेब और अदील सभी इंतज़ामात में मसरूफ़ थे। खाला ने उसको कमरे में से मेहंदी के थाल उठाने के लिए भेजा। जो ही वो उठाकर बाहर निकली तो सामने से अली आ गया। एकदम से उसे अपनी नज़रों के सामने देखकर बामुश्किल सलाम ही दे सकी, और वो भागने में ही गनीमत समझी। लेकिन उस एक लम्हे में उसने अली की आंखों में बहुत कुछ देख लिया। फिर ढोलक, टप्पे, माहे, लुडियाँ सब हल्ला गुल्ला शुरू हो गया। सब रात बहुत देर से फारिग हुए। अगली रोज़ सुबह सुबह खाला ने सबको उठा दिया। उठो बेटा, बहुत काम है। कोमल भी आंखें मलती उठ खड़ी हुई। सब ने नाश्ता किया, खाला के साथ कुछ काम समेटा, और फिर अपने कपड़े और ईमान का रूसी जोड़ा, जेवर और सब सामान उठाकर वो लोग पार्लर चले आए। जाते जाते शर्जील ने आवाज़ लगाई, कोमल आपी, कोमल आपी, मेरे कपड़े कहाँ हैं? कोमल ने कहा, इधर आओ, ये देखो रूम में तुम्हारे, अदील भाई के, अम्मी के, सब के कपड़े रेडी हैं। ये तुम्हारे शूज़ हैं और साथ में सॉक्स। शर्जील हंसा, मेरी प्यारी आपी, बहुत शुक्रिया। कोमल उसे प्यार देती बाहर निकल गई। ईमान पहले तैयार हुई और रूसी लिबास में बहुत प्यारी लग रही थी। साथ में ब्लैक कलर के खूबसूरत से लिबास में चमकती दमकती रंगत के साथ सिल्वर नेकलेस पहने, वो भी किसी हुस्न की देवी से कम ना लग रही थी। अब वो तैयार बैठी अदील भैया को कॉल कर रही थी। अदील भैया जल्दी से आएँ, हम तैयार हैं। अदील भैया ने कहा, बस मैं 10 मिनट में पहुंच रहा हूं। ठीक 10 मिनट बाद अदील भैया और साथ में अली दोनों आ गए। अदील भैया ने कहा, आज तो मेरी गुड़िया बहुत प्यारी लग रही है। कोमल मुस्कुराई, भैया आज? सिर्फ आज? अदील ने कहका लगाया, भाई मेरी बहन तो हमेशा ही प्यारी लगती है। साथ में ईमान के सर पर भी हाथ फेरा, उसकी तारीफ़ की और दुआएं दी। हाल में पहुंचते ही सबकी नज़रें दुल्हन के साथ उस पर भी जमी थीं। हर कोई आपस में एक दूसरे से यही पूछ रहा था, ये दुल्हन की क्या लगती है, माशाल्लाह बहुत खूबसूरत है। थोड़ी देर में अदील भैया अपने साथ एक उम्र रसीदा आंटी और उनकी 2 बेटियों के साथ अंदर आए,
اور امی اور خالہ کو بلانے کے ساتھ ساتھ کومل کو بھی بلا کر ان کا تعارف کروایا۔ یہ ہماری خاص مہمان ہیں، یہ علی کی امی اور بہنیں ہیں۔ علی کی بہنیں بھی علی کی طرح پرکشش تھیں۔ کومل نے انہیں اپنی اپنی سیٹس پر پہنچایا۔ تھوڑی دیر تک ان کے ساتھ بیٹھی رہی۔ علی کی بہنوں کو تو وہ بہت پیاری لگی، پھر وہ بھی شادی کے ہنگامے میں مصروف ہو گئی۔ آخر رخصتی کا وقت آ گیا، سب مہمان گھروں کو روانہ ہو گئے۔ علی کی فیملی بھی دوبارہ ملنے کا وعدہ کر کے روانہ ہو گئی۔ اس بات کو کچھ وقت گزر گیا۔ اس دوران ایک بار علی کے ساتھ اس کی امی اور باجی دوبارہ آئیں اور علی کی باجی نے مسکرا کر کہا، ہم وعدے کے مطابق دوبارہ آپ سے ملنے آئے ہیں۔ خوشگوار ماحول میں گپ شپ ہوئی اور ٹائم گزارا، پھر وہ لوگ چلے گئے۔ اب کومل نے کالج میں پڑھانا شروع کر دیا۔ وہ گھر میں کچھ مالی مسائل میں امی اور عدیل بھیا کا ہاتھ بٹانا چاہتی تھی، سو روز کالج جانے لگی۔ دوسری طرف علی کے گھر میں اس کی امی نے علی سے بات کی کہ اب وہ اس کی شادی کرنا چاہتی ہیں۔ شادی کے نام کے ساتھ ہی پہلا خیال اسے کومل کے بارے میں آیا، لیکن وہ اتنا باہمت نہیں تھا کہ بلا جھجک امی سے یہ بات کہہ دیتا۔ امی نے بتایا، میں تمہارے ابو کے چچا زاد کے گھر سے ان کی بیٹی کا رشتہ تمہارے لیے کرنا چاہتی ہوں۔ اس نے امی کو ٹلانے کے لیے کہہ دیا، ابھی کیا جلدی ہے، مجھے تھوڑا سیٹ ہو لینے دیں۔ لیکن وہ اس بات کا اصرار کرتی نہیں کہ مجھے تمہارے سر پر سیرا دیکھنا ہے۔ علی امی ابو سے تو یہ بات نہ کہہ سکا، ہاں باجی سے کہہ دی۔ آج اپنے دل کی سب باتیں ان سے کہہ دیں۔ باجی آپ امی سے کہیں نا، وہ عدیل کی بہن کومل کا رشتہ لے کر جائیں۔ امی اس حقیقت سے باخبر تھیں کہ عدیل کی امی نے دوسری شادی کی ہے اور وہ ہماری ذات برادری کے نہیں ہیں، سو انہوں نے صاف انکار کر دیا۔ بہت دن گھر میں سبھی علی کی امی کو منانے کی کوشش کرتے رہے، لیکن وہ کسی صورت بھی ماننے کو تیار نہ ہوئیں اور امی نے علی کا رشتہ اپنی مرضی کی لڑکی سحر سے طے کر دیا۔ وہ بھی ہار مان گیا اور اپنی امی کی پسند کو اپنی پسند پر ترجیح دے دی، لیکن پوچھ کر رہ گیا۔ اب کئی بار عدیل اسے کال کرتا، یار کہاں ہو، کب سے نہیں آئے، لیکن اس میں جانے کی ہمت نہ ہوتی۔ حالانکہ اس نے کومل سے کوئی وعدہ تو نہیں کیا تھا، لیکن وہ بہت بے بس تھا، دل کے ہاتھوں بھی اور اپنی خوشی کے آگے بھی۔ اب گھر میں شادی کی تیاریاں ہونے لگیں۔ سب نے اسے علی کا ایک وقتی جذبہ سمجھا۔ وہ گھر کا اکلوتا بیٹا تھا، 2 بہنوں کا اکلوتا بھائی تھا، ان کے لیے پہلی خوشی تھی۔ سب زور و شور سے تیاریاں کر رہے تھے، اور یہ خبر عدیل کے گھر کیسے نہ پہنچتی، وہ تو اس کا گہرا دوست تھا۔ عدیل کو یہ تو نہیں معلوم تھا کہ وہ تو اسی کی بہن کو پسند کرنے لگا ہے، لیکن علی کے چہرے پر اسے کہیں بھی شادی کی خوشی نظر نہ آ رہی تھی۔ یہی وجہ تھی کہ وہ اسے دروازے پر ہی شادی کا کارڈ دے کر واپس چلا گیا۔ مومنہ نے بھی عدیل سے کہا، ارے یہ کیا، اچانک سے علی کی شادی تیار ہو گئی، اس نے اس سے پہلے کوئی ذکر تک نہیں کیا۔ دوسری طرف سحر علی کو اپنا نصیب جان کر بہت خوش تھی۔ وہ بچپن سے علی کو خاندان میں دیکھتی تو آ رہی تھی، لیکن یہ کبھی نہیں سوچا تھا کہ وہ اس کا مقدر بن جائے گا۔ 10 دن تک شادی کے ہنگامے جاری رہے، لیکن خوشی کے شادیانے علی کے دل میں کہیں بھی نہیں بج رہے تھے، اور آخر وہ دن آ ہی گیا جب وہ بے بسی کی حالت میں گھر والوں کی خوشی کے لیے سحر کو بیاہ کر اپنے گھر لے آیا۔ دوسری طرف شادی کی اس خبر سے کومل کا رواں رواں دکھ اور اذیت میں تھا۔ مومنہ نے کومل کے چہرے کی اداسی کو بھانپ لیا اور پوچھنے کی کئی بار کوشش کی، لیکن وہ ہمیشہ یہی کہتی، نہیں امی ایسی کوئی بات نہیں۔ لیکن یہ بھی سچ تھا، راتوں کو سوتے میں اس کے رخسار ہمیشہ آنسوؤں سے بھیگے رہتے۔ دوسری طرف شادی کے بعد بھی علی کے دل کی بے چینی کم نہ ہوئی، اور اسے یہ احساس ستانے لگا کہ میں سحر کے ساتھ، اپنے ساتھ اور شاید کومل کے ساتھ زیادتی کر بیٹھا ہوں۔